बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अली हुसैन। आज बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। जो लोग ये कहते थे कि इमरान खान साहब का स्टांस चेंज हो चुका है, इमरान खान साहब किसी डील के मूड में होंगे, इमरान खान साहब के साथ जो कुछ पिछले 2 सालों में हो चुका है, जैसे पार्टी टूट चुकी है, जैसे पार्टी के ऊपर जुल्म जबर तशद्दुद किया गया है, जैसे मैंडेट हमने चोरी कर लिया है, जिस तरीके से पूरी की पूरी पार्टी को तहस नहस कर दिया है, इमरान खान साहब टूट चुके होंगे। इमरान खान साहब का स्टांस बदल चुका होगा। इमरान खान साहब अब एस्टेब्लिशमेंट को कुछ नहीं कहेंगे। इमरान खान साहब बराह रास्त किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगाएंगे, किसी डील के चक्कर में होंगे, कोई उनसे मिलना चाहता होगा या इमरान खान साहब खुद उनसे मिलना चाहते होंगे, तो वो सारे के सारे दावे, वो सारे के सारे तजज़िये, वो सारी की सारी स्पेकुलेशंस, रोमर्स फ्लॉप हो चुकी हैं, बिल्कुल दफन हो चुकी हैं। कैसे कि इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में आज गुफ्तगू की है सहाफ़ियों से और परखच्चे उड़ा के रख दिए, उधेड़ के रख दिया एस्टेब्लिशमेंट को और ख़ास करके आर्मी चीफ को। किस तरीके से वो मैं आज आपके सामने रखता हूं। एक तो उन्होंने धमकियां दी हैं, इल्जामात लगाए हैं और बराह रास्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम लेकर, आसम मुनीर साहब का नाम लेकर मीडिया को ये कहा है, अगर मेरी बीवी को कुछ होता है, मेरी बीवी के साथ कुछ भी हुआ, तो इसका जिम्मेदार आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर होगा। और डायरेक्ट मीडिया को ये रिपोर्ट किया गया, डायरेक्ट अडयाला जेल के अंदर इमरान खान साहब ने ये इल्ज़ाम लगाए हैं। कैसे उन्होंने कहा है, किस तरीके से कहा है, ये सारी बातें, लेकिन वो जो स्पेकुलेशंस, वो रोमर्स, वो जो एक डील की अफवाहें चल रही थी और वो कहा जा रहा था कि इमरान खान साहब तो टूट चुके होंगे, 2 साल गुजरने वाले हैं, 1 साल गुजरने वाला है, इमरान खान अंदर है, 2 साल से इमरान खान साहब को वज़ारत उज़्मा से उतारा गया, 2 साल से उनकी पार्टी तोड़ फोड़ कर दी गई। ये सारी चीजें आज दम तोड़ चुकी हैं और आज इमरान खान साहब ने एट द एंड ऑफ द डे ये बात वाज़ेह कर दी है कि कोई भी शख्स कानून आइन से बालातर नहीं है, कोई भी इदारा आइन से बालातर नहीं है। तो इमरान खान साहब ने पिछली गुफ्तगू जो की थी अडयाला जेल में, उसमें उन्होंने कहा था कि मुल्क में जंगल का बादशाह एक बैठा है, जैसे जंगल का कानून होता है ऐसे ही एक जंगल का बादशाह होता है, और वो जिस तरफ जो इशारा करता है वो अपनी मर्जियां करता जा रहा है। तो वो जो स्टेटमेंट थी, वो जो जंगल के बादशाह की, आप समझ गए हैं, आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो उस लिहाज से अडयाला जेल में थोड़ी सख्ती भी हुई है। इमरान खान साहब की जो मुलाकात होती थी उस हवाले से, और जो मीडिया से बात होती थी, ये वो एक सोर्स था जिससे वो इमरान खान साहब की बातें बाहर लीक हो रही थी, मीडिया बाहर लेकर आता था। तो वो क्या किया गया, अडयाला जेल में लकड़ी की दीवारें बड़ी बड़ी कर दी गई हैं और कुछ बल्ब नए लगाए गए हैं जिनके ऊपर शक भी है कि हो सकता है इसमें हिडन कैमरा हो, ऐसे किस्म के बल्ब हैं। और कुछ शीशे लगा दिए गए हैं जिनमें से एक मीडिया के लिए अलग शीशे का सेल बना दिया गया कि इमरान खान साहब आकर मीडिया से अलग बात करेंगे। इस शीशे के सेल में कितना डिस्टेंस है और किस तरीके से वो सेल, यानी कि आपको अगर कुल मिला के बात बताऊं तो अंदर बहुत सख्तियां कर दी गई हैं सिर्फ इस स्टेटमेंट के ऊपर कि इमरान खान साहब ने कहा था कि मुल्क में जंगल का राज है और एक जंगल का बादशाह है और वो अपनी मनमानियां कर रहा है। और उस जंगल के बादशाह के हवाले से आज इमरान खान साहब ने खुलकर बात की है। क्या कहा है, मुल्क में जंगल का कानून है और ये सब जंगल का बादशाह करवा रहा है, जंगल का बादशाह करवा रहा है। जंगल का बादशाह चाहता है तो नवाज शरीफ के तमाम केसेस माफ हो जाते हैं, और जब चाहता है तो 5 दिन में 3 बड़े केसेस में सजा सुना दी जाती है इमरान खान साहब को, क्योंकि ये जंगल का बादशाह करवा रहा है। जनरल आसम मुनीर साहब, आर्मी चीफ साहब, मेरी बीवी को सजा दिलवाने में बराह रास्त उनका हाथ है, वो मुलवस हैं। जज कहता है कि मेरी कन पट्टी के ऊपर गन रखकर फैसला दिलवाया गया, अगर मेरी बीवी को कुछ होता है तो आसम मुनीर को मैं नहीं छोड़ूंगा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बात हो रही है। ये जो लोग कहते थे ना कि इमरान खान साहब चाहते हैं कि
اب کوئی ڈیل ہو جائے, کوئی ان سے ملے, بس ہو جائے کام. عمران خان صاحب تو موت کو براہ راست دعوت دے رہا ہے کہ آؤ کرنا ہے جو کچھ کرو. تو آرمی چیف کو میں نہیں چھوڑوں گا, جب تک زندہ ہوں عاصم منیر کا پیچھا کروں گا, نہیں چھوڑوں گا. اس کے غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات کو بے نقاب کرتا رہوں گا. اب آپ اندازہ لگا لیں کہ کس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر چڑھائی کی ہے عمران خان صاحب نے, اور کہاں گئے وہ سارے دعوے اور تجزیے. آئی ایم ایف سے قرضہ لینے سے نہیں سرمایہ کاری سے آتی یا معیشت مستحکم ہوتی. جنگل کے قانون کے باعث ملک میں کوئی سرمایہ کاری نہیں آئے گی. سعودی عرب کا آنا اچھی بات ہے, لیکن سرمایہ کاری کے لیے ملک میں رول آف لا کا ہونا بڑا ضروری ہے. یہ بڑی بات عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ رول آف لا یہاں پر نہیں ہوگا, وہاں پر سرمایہ کاری کی قدر ہوگی, بلکہ جو لوگ سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کسی اور کنٹری میں جا کے کریں گے. بھاول نگر میں قانون توڑ کر پولیس کو پھینٹا لگایا گیا, لیکن ہمارے لوگوں پر ظلم کرنے والے آئی جی اور وائس رائے نے پھینٹی لگانے والوں سے معافی مانگ لی. وائس رائے نے کہا کہ یہ ہمارے بھائی ہیں, ایسا سلوک بھائیوں سے نہیں غلاموں سے کیا جاتا ہے. طاقتور نے پھینٹا بھی لگوایا, صحیح کر کے پھینٹا لگایا اور معافی بھی منگوا لی. کمال کا قانون ہے پاکستان میں. ہمارے لوگوں کو ضمنی الیکشن سے روکا جا رہا ہے. اس وقت ظلم کے سامنے کھڑا ہوں اور کھڑا ہونا جہاد ہے. عمران خان صاحب یہ ساری اسلامک ڈسکشن بھی بیچ میں کرتے ہیں. اس کی ریزن ہے کہ وہ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ بارہا پڑھ چکے ہیں, حدیث کو پڑھ چکے ہیں, اور یہی ان کے پاس ایک سال تھا جس میں انہوں نے اسلام کے نزدیک اور قربت حاصل کی ہے. اور اب تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ کئی دفعہ کچھ سٹیٹمنٹس قرآن کی نکال کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھی سینڈ کرتے رہے ہیں کہ بھائی جان قرآن یہ کہتا ہے کہ انصاف اس طریقے سے کیا جائے, حدیث یہ کہتی ہے انصاف اس طریقے سے کیا جائے. حضرت عمر فاروق کے انہوں نے کال بھی بیچ میں کوٹ کیے, اور آپ نے انصاف کی دھجیاں اڑا کے رکھ دی ہیں. آپ سے سوال ہوگا اور آپ کو جواب دینا پڑے گا. شباز شریف میں رتی بھر بھی شرم اور حیا باقی ہے تو مستعفی ہو اور اپنی مجرمانہ کوتاہیوں کا جواب قوم کو پیش کرے. پاکستان تحریک انصاف کا کمیشن کی رپورٹ فوری طور پر منظر عام لانے کا فیصلہ اور مطالبہ. اب اندازہ لگا لیں کہ یہ چیزیں کس طرف جائیں گی. عمران خان صاحب تو کسی طریقے میں ٹوٹنے والے نہیں ہیں, کسی طریقے سے سٹیپ ڈاؤن نہیں کرنے والے, کسی طریقے سے پیچھے نہیں آنے والے. انہوں نے کہا کہ میری بیوی کی طبیعت خراب ہے, ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق اینڈوسکوپی ٹیسٹ نہیں کرایا گیا. 6 سال سے میری بیوی بیمار ہے, بیمار نہیں ہوئی, 4 ہفتے سے بیمار ہیں, مکمل طبی معائنہ نہیں ہو رہا. میری بیوی کی صحت کا معاملہ سیریس ہے, اس کے ٹیسٹ کروانے کا حکم دیا جائے. ظاہری معائنے سے کچھ نظر نہیں آتا. مجھے پتا ہے کہ اس سب کے پیچھے کون ہے. حکومت سے خطرہ ہے, حکومتی ڈاکٹروں سے ہمیں علاج نہیں کروانا اور نہ ہی ٹیسٹ کروانے ہیں. عدالت ڈاکٹر عاصم یونس کو کہے اور طلب کرے اور بشرا بی بی سے متعلق رائے لے. عمران خان کا اڈیالہ جیل میں سماعت کے اختتام پر جج ناصر جاوید رانا سے مکالمہ کیا اور انہوں نے کہا کہ جج صاحب ڈاکٹر ناصر جاوید رانا کو طلب کریں, اور کل 12 بجے ڈاکٹر عاصم یونس کو طلب کر لیا گیا عدالت کی جانب سے اور معائنے کا حکم دیا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ گزشتہ 1.5 سال میں پاکستانی دبئی چلے گئے ہیں, دبئی اپنا سرمایہ انویسٹ کر رہے ہیں اور پاکستان سے جا چکے ہیں. تو عمران خان صاحب نے جو یہ بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ سرمایہ کاری نہ آنے کی جو ہے وہ قرضے اور غربت بڑھنے کی وجہ صرف اور صرف ہے کہ جنگل کا قانون ہے, اور پاکستان میں جنگل جو ہے وہ قانون بن چکا ہے اور اس کا بادشاہ بھی انہوں نے بتا دیا ہے. ڈائریکٹ اٹیک, براہ راست اٹیک, نو ڈیل, نو مور آفرز, کوئی لچک نہیں, کوئی فلیکسیبلٹی نہیں, اور تمام کے تمام بڑے بڑے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر رد عمل کیا آتا ہے. پہلے رد عمل آیا کہ جیل کے اندر سختی کر دی گئی, اب رد عمل کیا آتا ہے. اپنا خیال رکھیں, اپنے بھائی کے اس چینل کا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.